लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं हसन शहबाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज की दो तीन बहुत अहम खबरें हैं और तफसीलन आपको मैं अपने व्लॉग में बताऊंगा कि पाकिस्तान में असल हो क्या रहा है और होने क्या जा रहा है। आज इस्लामाबाद में इमरान खान साहब पेश हुए और उनकी कई मुकदमात में आज पेशी थी, जिसमें हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और सेशन में और एहतसाब अदालत में। एहतसाब अदालत में खान साहब आज पेश हुए। उनको 31 जुलाई तक उनको हिफाजती जमानत मंजूर कर ली गई है। वो आए और उन्होंने अपनी हाजिरी लगवाई। एहतसाब अदालत ने उनको 31 जुलाई तक हिफाजती जमानत दे दी। उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट ने उन्होंने अपनी तोशा खाना के हवाले से एक पिटीशन दायर की हुई थी। उसमें 2 रुकनी बेंच जो था वो उसकी समाअत कर रहा था। उसमें जस्टिस याह्या खान आफरीदी और जस्टिस मुसर्रत हलाली साहब थे। उन दोनों ने ये तोशा खाना की जो समाअत जब शुरू हुई तो जस्टिस याह्या आफरीदी ने कहा कि ये हम इस समाअत को, तोशा खाना को रोक नहीं सकते, ये काबिल समाअत है। और उन्होंने पीटीआई की चेयरमैन की जो दरख्वास्त थी वो खारिज कर दी और खारिज करके हाई कोर्ट उन्होंने भेज दी। उन्होंने कहा हम सिर्फ यही कर सकते हैं और इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। और एक दिलचस्प भी अदालत में के कमरा अदालत में जो वाकया पेश आया, जस्टिस याह्या आफरीदी गुस्से में आ गए जब पीटीआई जो वर्कर्स थे वो बड़ी तादाद में कमरा अदालत में मौजूद थे और बहुत ज्यादा शोर और हल्ला गुल्ला हो रहा था। और जजेस जो थे वो उठ कर कमरा अदालत से ही चले गए। उन्होंने कहा कि इस तरह की समाअत हम नहीं करेंगे, जो इतना शोर और हल्ला गुल्ला हो रहा है, ये अदालत है और इसका एहतराम किया जाए। और इसके बाद खान साहब सुप्रीम कोर्ट से निकले और जाके वो सेशन कोर्ट में उन्होंने जाना था। तोशा खाना में उन्हें हुमायूं दिलावर की अदालत में भी पेश होना था, वो वहां पे पेश नहीं हुए। वहां पे ख्वाजा हारिस भी पेश नहीं हुए। उनकी जगह पे उनके जो वकील हैं गौहर, जो बैरिस्टर गौहर है, वो पेश हुए। और उन्होंने जब हुमायूं दिलावर जज ने पूछा कि आप के जो मुलजिम है वो कहाँ है, उन्होंने कहा है कि वो इस टाइम मुख्तलिफ अदालतों में पेश हो रहे हैं, वो यहाँ पे पेश नहीं हो सकते। उन्होंने कहा क्यों, ये सवालनामा है जो मैंने आज उनके हाथ में देना है, उसके अगर वो नहीं आते तो आप ये सवालनामा उनको दे दें। जब जस्टिस गौहर ने कहा कि मैं तो ये सवालनामा नहीं ले सकता, आज उनको हाजिरी से इस्तिस्ना दी जाए। जबकि इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा, उस पर कोई एतराज नहीं किया आज की हाजिरी के इस्तिस्ना पे इलेक्शन कमीशन के वकील ने। लेकिन इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि आज सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला आ चुका है। उन्होंने ये कहा है कि इसको ट्रायल को शुरू किया जाए तोशा खाना का, इसलिए इस ट्रायल को रोका ना जाए और शुरू किया जाए। और हुमायूं दिलावर ने जब उनके इमरान खान के वकील बैरिस्टर गौहर से पूछा कि हाँ भी आपके मुलजिम कब तक आ जाएंगे, उन्होंने कहा कि वो अभी कुछ कह नहीं सकता। ख्वाजा हारिस भी इस टाइम अवेलेबल नहीं है। उन्होंने कहा आप पूछ के हमें बता दें, हम उनके हाथ में उनका सवालनामा देना या आप ले लें। उन्होंने कहा सवालनामा सब मुलजिम ही ले सकता है, ये इमरान खान के वकील ने कहा। और फिर जस्टिस दिलावर जज ने जो कहा कि ठीक है, हम 2 बजे तक ये समाअत मुलतवी कर देते हैं, मुलजिम को बुला ले, हम सवालनामा उनके हाथ में दे देंगे। उसके बाद जो आप उन्होंने कहा कि कल एक वाकया भी पेश आया था सेशन में। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी के थ्रेड हैं और सिक्योरिटी ना होने की वजह वो सेशन में अदालत में पेश नहीं हो सकते, इसलिए उनको आज हाजिरी इस्तिस्ना दी जाए। उसके बाद हुमायूं दिलावर ने उनको 31 जुलाई तक तोशा खाना में हिफाजती जमानत दे दी है। दूसरा अहम तरीन जो है कि आज लाहौर हाई कोर्ट ने जो परवेज इलाही को तलब किया हुआ है और हुकूमत का ये बयानिया है कि जी ये 3 एमपीओ के तहत ये 1 महीने की नजरबंदी है, इसलिए वो किसी अदालत में पेश नहीं हो सकते। ये हुकूमत ने हाई कोर्ट के जज को कहा है, लेकिन जज ने कहा है कि 3 बजे तक परवेज इलाही को लाहौर की अदालत में पेश किया जाए। अगर नहीं पेश करेंगे, जो इनके पीछे हैं मैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करूंगा। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया है
ہائی کورٹ کے جج نے کہ 3 بجے پرویز الہی کو پیش کیا جائے اور یہ بتایا جائے کہ پرویز الہی کو کیمپ جیل سے اڈیالہ جیل کس نے پہنچایا، اور حکومت کا یہ کہنا ہے کہ یہ وزیر داخلہ کے کہنے پہ ان کو کیمپ جیل سے اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا ہے۔ اور آج دیکھتے ہیں کہ 3 بجے تک پرویز الہی کو یہ گورنمنٹ پیش کرتی ہے یا نہیں کرتی، یہ تو 3 بجے کا جب وقت آئے گا تبھی ہم آپ کو اس میں بتا سکتے ہیں۔ اور تیسری بڑی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ نے بجلی کا عذاب عوام پر پھینک دیا ہے۔ آپ نے سوشل میڈیا پہ یہ خبر تو سنی ہوگی کہ ریڈیو میرے دادا جی سنتے تھے اور ٹیکس مجھے ادا کرنا پڑے گا۔ میرے دادا جی کہتے تھے کہ پتر تنو میں بہت زیادہ آواں گا۔ آج مجھے دادا جی بہت زیادہ ہے جب حکومت نے بجلی کے بل میں ریڈیو کی فیس لگا دی، اور حکومت نے یہ دلایا کہ جو قومیں اپنے بڑوں کی عزت اور یاد رکھتی ہیں وہی قومیں زندہ رہتی ہیں، اور حکومت نے بجلی کے بلوں میں ریڈیو کی فیس لگا کر بڑوں کی یاد تازہ کر دی۔ اگر آپ دل کے مریض ہیں اور آپ کا گھر بجلی کا بل آیا ہے تو ہرگز اس بجلی کے بل کو آپ نہ دیکھیے گا، اور چھت پہ لگا ہوا جو پنکھا ہے اس کو بھی ہرگز مت چلائیے گا۔ ہاتھ والی پنکھی لے آئیں اور تھوڑی وزنی لے آئیں، اس کو ہلکا ہلکا آپ جھلتے جائیں اور آپ کو سکون بھی ملے گا، اور آپ کو بجلی کا جو پنکھا ہے وہ نہیں چلے گا اور آپ کو بجلی کا فائدہ بھی ہوگا۔ اور دوسری، جب رات ہو جائے تو سرسوں کا تیل کے دیے جلائیں، ایک باتھ روم میں رکھ لیں، ایک کچن میں رکھ لیں اور ایک مختلف جگہوں پہ رکھ لیں۔ اس طرح آپ کے بجلی بھی نہیں جلے گی اور آپ کو ایک گاؤں اور شہر دونوں جیسی کیفیت آپ کو محسوس ہوگی۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے گھر فریج ہے یا واٹر ڈسپینسر ہے اس کو ہرگز نہ چلائیں۔ گھر میں ایک مٹی کا وہ لے آئیں آپ مٹکا، اس میں پانی بھرے، خود بھی پئیں اور بچوں کو بھی پلائیں۔ اگر کپڑے دھونے ہیں تو واشنگ مشین بالکل مت چلائیں، کیونکہ اگر آپ کے گھر کے قریب کہیں نہر ہے وہاں جائیں، وہاں پہ کپڑے بھی دھوئیں، بجلی کا بھی آپ کو فائدہ ہوگا اور بجلی کا بل بھی نہیں اتنا آئے گا، اور بچوں کو بھی ساتھ لے جائیں، ان کی بھی سیر ہو جائے گی اور کپڑے بھی دھل جائیں گے۔ ہم نے سنا تھا کہ کسی وقت میں اگر کسی گھر بجلی جب آتی تھی تو دور دور سے لوگ اس کے گھر میں آتے تھے بجلی کا بلب دیکھنے، اور لوگ دعا کرتے کہ یا اللہ ہمارے گھر بھی کب بجلی آئے گی۔ اگر لوگوں کو یہ پتا ہوتا کہ مستقبل میں بجلی کے بلوں کی وجہ سے لوگوں کے لیے عذاب بن جائے گا تو لوگ یہ کبھی خواہش ہی نہ کرتے کہ ہمارے گھر بجلی آئے۔ حکومت نے 3 روپے سے لے کر 7 روپے تک بجلی بڑھانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور یہ پاور ڈویژن نے نیپرا کو یہ درخواست کر دی ہے۔ نیپرا اب کیبنٹ ڈویژن کو کرے گا اور کیبنٹ اس کو منظوری دے چکی ہے۔ یہ 3 روپے سے لے کر 7 روپے 50 پیسے بجلی بڑھ گئی ہے۔ یہ 1 جولائی سے یہ امپلیمنٹ ہوگا، جو یہ بجلی کے نرخوں میں اضافہ جو کیا گیا یہ 1 جولائی سے ہوگا۔ جو آپ نے 25 دن جو بجلی ضائع کی ہے یہ اس اضافے میں کا بل بھی اسی مہینے آپ کو لگ کے آئے گا، اور یہ آپ نہ سوچیں کہ یہ کہیں اگلے مہینے، یہ اسی مہینے آپ کو لاگو ہو چکا ہے اور 25 دن اس میں ایڈ ہو چکے ہیں جو اضافی یونٹ نے بڑھایا ہے۔ اور دوسری یہ بہت بڑی خبر آئی ہے سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے۔ سندھ گورنمنٹ میں ایک بہت بڑی ہلچل ہے، جب چند دن اور چند ہفتے ہی رہ گئے ہیں گورنمنٹ کے جانے کے، اور انہوں نے اپوزیشن لیڈر نیا انتخاب کر لیا ہے۔ وہ اپوزیشن لیڈر رانا انصار ہیں جو ایک فیمیل عورت ہیں اور اپوزیشن لیڈر وہ بن چکی ہیں، اور سندھ اسمبلی میں سب پہلی دفعہ اپوزیشن لیڈر کوئی خاتون آئی ہیں، جس میں جی ڈی اے نے ایم کیو ایم کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ جی ڈی اے کے 10 ووٹ ہیں اور 9 ووٹ پی ٹی آئی جو ناراض پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں وہ بھی ایم کیو ایم کے رانا انصر کو ووٹ دیں گے جو 9 ہے، اور ٹوٹل جو تعداد ہے وہ 39 ہے ٹوٹل اپوزیشن کی جو ووٹ ہیں۔ اس طرح علیم عادل شیخ آج اپوزیشن لیڈر نہیں رہیں گے۔ ایم کیو ایم کی جو اپوزیشن لیڈر ہیں رانا انصر جو خاتون ہیں وہ اپوزیشن لیڈر آج بن جائیں گی۔ ہمیں اجازت دیجیے گا حسن شہباز کو۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہو اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔
اللہ حافظ.